अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नादिर न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। चलिए जानते हैं आज की खबर। मुस्लिम एडवोकेट की कामयाब पैरवी। इंडोनेशिया के तबलीग के बाय इंडोनेशिया सफारत खाना मुंबई पहुंच गए। मुस्लिम एडवोकेट फारम नांदेड़ की जानिब से अदालत में कामयाब पैरवी के बाद इंडोनेशिया से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे तबलीगी भाई, जिनमें 5 मर्द 5 ख़वातीन शामिल थी, इंडोनेशिया के सफारत खाना वाक़ मुंबई पहुंच गए, जबकि इनके साथ दिल्ली के 2 तर्जुमा निगार नांदेड़ में ही है। तफसीलात के बावजूद लॉकडाउन के ऐलान से पहले इंडोनेशिया के तबलीगी जमात और दिल्ली के 2 तर्जुमा निगार नांदेड़ तशरीफ़ लाए थे। अचानक लॉकडाउन की वजह से वो परेशान हो गए थे। माह अप्रैल के पहले हफ्ते में द्वारा पुलिस ने इन्हें हिरासत में लिया और मुख्तलिफ दफ़ात के तहत मामला दर्ज किया और क्वारंटीन किया गया। 2 मरतबा इनके स्वैब के नमूने जांच के लिए लिए गए, रिपोर्ट मनफी आई। कल इतवारा पुलिस ने 12 लोगों को अदालत में पेश किया। मुस्लिम एडवोकेट्स फोरम की जानिब से पैरवी की गई। चूँकि ये बैरून मुल्क थे, इसीलिए गवाह वगैरह का मामला होता तो काफ़ी वक्त लग सकता था और नांदेड़ में इनका कोई रिश्तेदार नहीं। मुस्लिम एडवोकेट फोरम की जानिब से की गई कार्रवाई की सताइश की जा रही है। इस मौके पर अदालत में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साबिक़ा सदर सैयद मोइन, शेख नज़ीर और दूसरे मौजूद थे। इंडोनेशिया से 12-10 आदमियों की एक जमात पहले दिल्ली आई, उनका इज्तिमा इजलास ख़त्म हुआ। उसके बाद वो नांदेड़ तशरीफ़ लाए और उनके साथ 2 ट्रांसलेटर भी थे। जो लोग वहाँ से आए इंडोनेशिया के, उनमें 5 औरतें 5 मर्द थे और उनके जो ट्रांसलेटर आए वो एक मर्द एक औरत थी। इस तरीके से 12 आदमी नांदेड़ आए। नांदेड़ आने के बाद जिस वक़्त ये नांदेड़ में आए उस वक़्त लॉकडाउन था, ना कर्फ्यू था, ना कोई इम्तिनाई अहकामात थे। उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर एसपी साहब से मिलकर मुतालिका पुलिस स्टेशन में जाकर अपनी कार्रवाई पूरी मुकम्मल करवाकर खुदा के फजल से इज्तिमा का काम शुरू किया। मगर अचानक हमारे प्राइम मिनिस्टर के जो उन्होंने ऐलान किया, उसकी वजह से वो लोग परेशान हो गए और नांदेड़ में टक्कर बढ़ गए। हमारे नांदेड़ में ये लोग बाहर आए तो इनके ऊपर पहले इल्ज़ाम लगाया गया कि ये जो है उससे मुतासिर हैं। पहला 15 दिन क्वारंटाइन में इनको रखा गया और 15 दिन के बाद बम्बई से नेगेटिव की जो है रिपोर्ट आई, उनको छोड़ दिया गया। छोड़ने के बाद फिर दूसरे दिन फिर और क्वारंटाइन में इनको जो है लेकर 15 दिन तक मुसलसिल फिर इनका और दोबारा वहाँ से नेगेटिव उनका वहाँ से जवाब आया। इसके बावजूद भी इनको 20 तारीख तक रखा गया। इसी दौरान में इतवारा पुलिस स्टेशन ने इनके ख़िलाफ़ में मुकदमा क्राइम नंबर 124/220 दाखिल किया था। उनका सबसे पहले इल्ज़ाम इन पर यह आयद किया गया था कि उन्होंने फॉरेन एक्ट्स के ख़िलाफ़ वर्जी की और गैर क़ानूनी तौर पर नांदेड़ में दाखिला किया। नंबर 2, उन पर यह था कि ये लोगों ने जो है 1897 ईस्वी के जो मुतादी मर्ज़ को फैलाने के क़ानून था उसकी ख़िलाफ़ वर्जी की और इसकी वजह से नांदेड़ में जो है ये मर्ज़ फैला। तीसरा ये था कि उन्होंने कर्फ्यू होने के बावजूद भी 12 आदमी 4 से ज़्यादा फिरे, लिहाजा दफ़े 188 ताज़ीरात हिंद और दिगर इसके तहत जो आते हैं उसके जिन्होंने ख़िलाफ़ वर्जी की। चुनाचे कल मुस्लिम एडवोकेट फोरम के जानिब से 12 आदमियों के मुकदमात नंबर पर लेने के लिए कोशिश की गई और कल ये मुकदमा जारी रहा। उनको पेश किया गया, चार्जशीट पेश हुई और चार्ज पेश होने पर मैं जनाब हमारे अखिल साहब एडवोकेट हिंगोली और आरिफुद्दीन साहब, हमने ये बहस की है कि चूँकि हमारे पास बाज़ाब्ता तौर पर ये लोगों के पास पासपोर्ट है और पासपोर्ट के क़ानून फॉरेनर एक्ट के दफ़े 14A के तहत हमने खिलाफ़ वर्जी नहीं की है, लिहाजा ये हम पर लागू नहीं होता। दूसरा हमने ये किया कि भाई हम मर्ज़ नहीं फैलाए
کیونکہ جس وقت ہم آئے یہ مرض پھیلا قانونی نافذ نہیں تھا، اور دوسرا 2 مرتبہ ہمارا نگیٹو آ گیا ہے۔ تیسرا ہم نے یہ ان سے کہا کہ بھائی یہ دفعہ 144 کی ہم نے خلاف ورزی نہیں کی، بلکہ ایک مسجد سے دوسری مسجد کو ہم نے گئے، اور اس وقت یہ قانون لاگو نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود بھی عدالت نے ہمارے ان 12 موکلوں کو جو باہر سے آئے تھے ان کو فارنر ایکٹ کے تحت بری کر دیا گیا۔ انفیکشیس جو ہے ہمارے بیماری پھیلانے کا قانون 1897 کے لحاظ سے بھی ان کو بری کر دیا گیا، کیونکہ 2 وقت ان کا نگیٹو آیا ہے۔ البتہ عدالت کا یہ کہنا رہا کہ چونکہ آپ 12 کے 12 نے دفعہ 144 CRPC کی خلاف ورزی کی ہے، لہذا آپ کو جو ہے IPC کے دفعہ 188 اور دیگر دفعات کے تحت ہم آپ کو مجرم قرار دیتے ہیں۔ اس بنا پر ہم نے کہا ٹھیک ہے، اگر انہوں نے ہم سے سوال کیا کہ کیا آپ اس بارے میں شہادت دینا چاہتے ہیں، ہم نے سوچ سمجھ کے کہا کہ شہادت دینا نہیں چاہتے۔ وہ اس وجہ سے کہا کہ اگر شہادت دینا چاہتے تو مزید یہ کارروائی 6-7 مہینے بڑھ جاتی، اور وہ لوگ تقریباً 1 سال تک ناندیڑ میں رہتے، اور ان کے رہنے سہنے کا، کھلانے پلانے کا، ان کی جو ہے ذمہ داری ناندیڑ کے مسلمان پر آتی۔ اس کو تمام واقعات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے یہ کہا کہ صاحب ہم کو دفعہ 144 کی خلاف ورزی منظور ہے، آپ مناسب ہم کو جو ہے سزا دے سکتے ہیں۔ اس بنا پر عدالت نے ہر ایک کو دفعہ 188 اور دیگر دفعات IPC کے تحت جو ہے ہم کو جرمانہ کیا۔ کل ہم نے ان کا جرمانہ بھر دیا، خدا کے فضل سے 3:30 بجے فیصلہ ہو چکا، اور تمام جو پروسیڈنگ تھی کمپلیٹ ہونے کے بعد 4 بجے ان کو فیصلہ سنایا گیا۔ اور ہم نے یہ بھی آرڈر لیے حکم ہمارے کورٹ سے بن کے کہ چونکہ یہ لوگ یہاں کے نہیں ہیں اور بمبئی میں ان کی کونسلیٹ رہتی ہے اور حکومت کی ذمہ داری ہے، قانونی تحت یہ ہمارے مہمان ہیں، اور مہمان ہونے کی وجہ سے ہندوستان اور چائنا میں ابھی جو ہے ایمبیسی کا ہمارے تعلق پیدا ہے، لہٰذا ان کی کونسلیٹ پہ حکومت کے ذریعے سے پہنچا جائے۔ ہماری اس درخواست کو قائم کرتے ہوئے معزز جج نے کلکٹر کو اور SP کو حکم دیا کہ انہیں فوراً 12 گھنٹے کے اندر گورنمنٹ کے وین کے ذریعے سے بمبئی پہنچا دیا جائے۔ چنانچہ کل رات کے 8 بجے خدا کے فضل سے یہ 10 آدمی بمبئی پہنچ گئے، وہاں کونسلیٹ میں رہے، باقی 2 آدمی اس طریقے سے ہیں۔ دوستوں اور بھائیوں، یہ محض ہم نے اس لیے کیا کہ یہ لوگ کہ اب ہمارا کیا ہوگا، کیونکہ ناندیڑ میں نہ تو ان کے ماں کا سگا تھا، نہ باپ کا سگا تھا، نہ کوئی رشتہ دار تھا۔ آپ اور ہم چونکہ محض لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی اس بنیاد پر ہم مسلمانوں نے، ہم مسلم ایڈوکیٹ نے، چونکہ آپ لوگ ہمارے ساتھ ہیں، ناندیڑ کے مسلمان ایڈوکیٹ نے آگے بڑھ کر ان کو جو ہے چھڑایا اور ان کو اپنے منزل مقصود پر پہنچایا۔ یہ اس میں نہ تو ہم کو فخر کرنا چاہیے اور نہ کسی قسم کا غرور کرنا چاہیے۔ یہ جو کچھ بھی ہوا، ہمارے اگرچہ کے بعض لوگ ہمارے سے مخالفت رکھتے ہیں، رکھنے دیجئے، وہ کینہ پرور ہیں، ان کینہ پروری سے ہم کو کوئی تعلق نہیں، مگر ہم آج کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بنا پر کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کریں گے۔ ہم یہی دیکھیں گے کہ ہمارا اگر کوئی مسلمان پریشان ہے، وہ کوئی بھی ہو، ہم اس کا ساتھ دیں گے۔ میں آپ سے دعا کرتا ہوں، آپ سے استلجا کرتا ہوں کہ آپ ناندیڑ میں ہم سب مل کر رہیں، ہم ایک جٹ رہیں، ہمارے دل سے کینہ پروری ختم ہو، نفرت ختم ہو، آپس میں ہم بھائی چارگی کے رہیں، یہ دعا کریں۔ خدا حافظ۔